अस्सलाम वालेकुम। हर 5-7 साल के बाद पाकिस्तान के अंदर ना एक फसाद चाहिए होता है कि उसने लूट लिया, वो लेकर भाग गया और वो जनाब चोर है, वो गद्दार है, वो इस मुल्क को खा जाएगा, ये छोड़ेगा नहीं। और उसके ऊपर फिर जो है ना एक एक्शन किया जाता है। एक्शन के अंदर बहुत सारे लोग या कुछ लोग बिलियनर हो जाते हैं, कुछ मिलियनर हो जाते हैं, बहुत सारे मिलियनर हो जाते हैं और मुल्क जो है ना दिवालिया होने की हालत पे आ जाता है। फिर उसको छोड़ दिया जाता है कि चलो ठीक है, तुम कर लो जो कुछ करना है। फिर सियासतदान आते हैं, एक्टिव होते हैं और बेहतर करते हैं। अच्छा, पीछे जो है ना सबसे लेटेस्ट जो है ना वाजवा डॉक्ट्राइन आई। वाजवा डॉक्ट्राइन ने इस हाल को पहुंचा दिया पाकिस्तान को। अभी फिर जो उनसी है ना सूरत हाल वो अजीब किस्म की हुई है। एक नया किस्म का जो है ना हाइब्रिड प्रोग्राम आया हुआ है। इलेक्शन की जो सूरत हाल बनी वो आपके सामने। इलेक्शन से पहले जो जालिम था उसको मजलूम बना दिया गया, जो मजलूम था उस बेचारे की ऐसी तैसी करके रख दी गई। जिसने इस मुल्क को रेस्क्यू किया वो जो इंसान है अपने घर में बैठा हुआ है, और जो उसके खिलाफ हमेशा साजिशें करता रहा उनके घर का बंदा, वो इस टाइम में मुल्क का वजीर आजम बना हुआ है। अब ये बातें हैं बड़ी तकलीफ दे, लेकिन ना करें तो क्या करें। बहरहाल ये आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल सब्सक्राइब करें, आपकी मेहरबानी होगी। कहते नहीं अच्छा लगता, फिर मुझे जो था ना कह कह के फिर करवाना पड़ता है। तो अच्छा, बहरहाल हो क्या रहा है आगे। आप ये देखें कि मियां नवाज शरीफ जो मेन जो इंसान लीडर हैं, जिनके अंदर ये काबिलियत है, जिनको अल्लाह ताला ने ये जुर्रत दी है, जो मौके पे खड़े होकर कहते हैं ये गलत है और ये सही है, ये सही है इसको करो, ये गलत है, इसकी टाइमिंग ठीक नहीं है, इसका मामला जो है ना इस वक्त में ठीक नहीं है, इसके ऊपर हमें ये कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़ जाएंगे, उनको घर में बिठाया हुआ है। और पार्टी को जो है ना एक ऐसी हालत के अंदर छोड़ा हुआ है कि पार्टी भी जो है ना परेशान हुई है कि हम किस किस्म का जो है ना बयानिया बनाए। बयानिया से मुराद ये है कि किस किस्म के काम करें। पंजाब में काम हो रहा है, टका के हो रहा है, पॉपुलैरिटी बढ़ रही है, पीएमएलएन बहुत अरूज पे जा रही है, लेकिन दूसरी तरफ अजहान की जंग चल रही है। अजहान की जंग के लिए पहले तो पाकिस्तान के अवाम को मफलूज किया गया, उसके बाद अगर कोई थोड़ी सी बेहतरी हो रही है तो आप अंदाजा लगाएं इस साजिश का कि पाकिस्तान के अंदर इंटरनेट की बुनियादी सहूलत, जो पूरी दुनिया के अंदर तालीम का सबसे बड़ा सोर्स है, उसको कमजोर कर दिया गया। और ये क्या आराम से हुआ है? क्या पाकिस्तान के अंदर ये टेक्नोलॉजी नहीं है? समझ से बाहर है, या कि समझना चाह नहीं रहा कोई, या इसके ऊपर कोई बात नहीं करना चाह रहा। जितने व्लॉगर्स देखें आप, राइट के, लेफ्ट के और सेंटर के सब वो इस चीज के ऊपर बात करने के लिए नहीं तैयार। उनको इशारे ऐसे आए हुए हैं कि भी ठीक है, इतनी मार खाई है, मजीद खानी है, अगर नहीं खानी तो फिर बस चलते रहो, उसका डंडा, इसका तीर, उसका तलवार। यार ये काम रह गया पाकिस्तान के अंदर, अफसोस की बात है। और फिर मजेदार सबसे की बात यह है कि चस्के लेने के लिए सबके सब जो है ना व्यूअर जो है ना उधर पहुंचे हुए होते हैं, लेकिन जो उस बात सीरियस कर रहा है उसको ना सपोर्ट करेंगे, ना उसको प्रमोट करेंगे, किसी भी तरीके से जो है ना उसके साथ नहीं खड़े होंगे कि यार ये बात तो सच कर। तो इस तरीके से नहीं चल सकता। आज एक जनाब नई नजर आई कि यानी कि एक प्रोग्राम बनाया गया पाकिस्तान को रेस्क्यू करें 2021 के अंदर। उसके तमाम एविडेंसेस मौजूद हैं कि पीएमएलएन को जरूरत ही नहीं थी। मियां नवाज शरीफ को बताया गया कि आपका मुल्क खा जाएंगे, ये पहले डिफॉल्ट करेंगे और साथ ही डी न्यूक्लियर कर देंगे। और इसके लिए बिल्कुल आपको बयानात, हर चीज जो उनसी ना आपको वाजे नजर आ रही थी। मियां नवाज शरीफ आ गए इस कहने में, डेट्स तक बताई कि किस डेट को राबते हुए किस तरीके से कहा गया, किस तरीके से बताया गया, क्या उनको कहानी सुनाई गई। वो राजी हो गए। उन्होंने जब एक दफा कमिटमेंट कर लेते हैं वो पीछे नहीं हटते। और साथ ही जनाब आप देखें कि फिर क्या हुआ। यानी कि सितंबर में बात शुरू होती है, अक्टूबर नवंबर के अंदर जो है ना फिर राब्ते होते हैं, दिसंबर में गारंटी आ जाती है कि जी ठीक है। मियां नवाज शरीफ कहते हैं कि जी ठीक है, हुकूमत को हटाओ, लेकिन अब आप सियासत में नहीं आओगे। और बाद में क्या होता है आप देखें ना, बाद में क्या होता है। बाद में फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होती है, यानी कि पीडीएम की हुकूमत आ जाती है। फरवरी मार्च के अंदर जो है ना ये सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, और फिर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है डीजीआई की और डीजीआई आईएसपीआर की। उसमें बताते हैं कि जनाब अगले 10-12 सालों तक जिसने कमान संभाल ली है,
سب کا یہ فیصلہ ہے کہ اب ہم نے سیاست میں نہیں آنا. اس دن بھی سیاست کر رہے تھے, اسے ایک دن پہلے بھی, اس کے ایک دن بعد بھی, اور سٹل سیاست چل رہی ہے. پورا کا پورا نظام ہی جو ہے نا کیپچر کر لیا گیا. وہ جی آئے تھے جی اور کہا کہ جناب فار ہول لائف آپ کو آرمی چیف بنا دیں گے, یہ کریں گے وہ کریں گے. پھر جناب وہ 9 مئی بھی ہو جاتا ہے. 9 مئی کے بعد کی ان کی فیسلیٹیشن دیکھیں, عجیب قسم کا 9 مئی ہوتا ہے کہ جو ظالم ہوتا ہے وہ مظلوم بن جاتا ہے, جو مظلوم ہوتا ہے وہ عجیب قسم کی صورتحال کے اندر آ جاتا ہے. اور جو جنہوں نے یہ ساری ڈاکٹرائن چلائی ہوتی ہے وہ کہتے ہیں ہماری ریڈ لائن چھڑ گئی ہے. پھر جس نے پریس کانفرنس کر دی, پارٹی چینج کر لی, وہ جناب اوکے اوکے ہو گئے, باقی کے جناب اندر خانے اوکے ہو گئے, کچھ کو جناب رگڑا لگ گیا, اور ابھی تک تو جنزن اندر آرام سے رہ رہے ہیں. عجیب و غریب قسم کی سیاست ہے پاکستان کے اندر. چلو معیشت کو بہتر کرنے کے لیے پی ایم ایل این سامنے آ گئی, ٹھیک ہے, اپنی سیاست کا بیڑا گرک کر لیا, لیکن کیا یہ نظام درست طریقے سے چل سکتا ہے؟ یہ نہیں چل سکتا. یہ بہت بڑا المیہ ہو گیا. ابھی جو انزنا اگر آپ دیکھیں بحریہ ٹاؤن پہ نیت خراب ہوئی ہے اور کہہ رہے ہیں جناب ملک ریاض نے یہ کر دیا وہ کر دیا. کروایا کس نے تھا؟ پیغام کون بھیجتا تھا؟ ان کو پکڑا ہے. ملک ریاض نے یہ فراڈ کیے ہیں تو اس وقت میں کہاں تھی ایف آئی اے, کہاں تھی اپنا ٹیکس ڈپارٹمنٹ, کہاں تھی باقی دیگر ایجنسیاں؟ سب مل کے کر رہے تھے. وہ جی اتنے اس کے وہ تھے, اور وہ جی کالا چور ہے, فلانا ڈمکانا ہے. اور اس کے بعد ہونے کیا والا ہے؟ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب, محمد اورنگزیب صاحب, محسن نقوی صاحب, یہ کس کے نمائندہ؟ انہوں نے کہنا بس جی آج کے بعد جو ہے یہ بحریہ جو ہے ڈی ایچ ایس سنبھالے گا. حکومت میں تو اتنی اہلیت نہیں ہے. پہلے جناب وہ زراعت کے نام پہ لاکھوں ایکڑ زمین جو ہے نا وہ بھی دے دی. اس ملک کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے, اور کیا اس سے حالات بہتر ہوں گے؟ دوسرا تو چاہتے ہی ہے کہ اتنی آنکھوں پہ پٹیاں بندیں لالچ کی, مادے کی, کہ ہمیں موقع ملے. اور اس دنیا کے اندر ایک جنگ چھڑی ہوئی ہے, اس جنگ کی طرف کسی کی نظر نہیں ہے. باتیں سنو تو جناب ایک سے ایک. پی ایم ایل این بہترین کام کر رہی ہے, لیکن پی ایم ایل این کے پیروں میں بیڑیاں کتنی پڑی ہوئی ہیں اس کے اوپر کوئی آواز اٹھانے کے لیے نہیں تیار. بالکل آج میں دیکھ رہا ہوں کہ ملک ریاض کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے ایسے ہی میاں محمد نواز شریف کے ساتھ ہو رہا تھا. یہ پورا کا پورا میڈیا ایسی تلواریں نکال کے جو انسان میاں نواز شریف پر چڑھا ہوا تھا. اور یار کون سا اس نے ایسا گناہ کیا ہے؟ اس نے کہا ہے نا کہ پہیے لگاتے ہیں, تو پہیے لگاتا کون ہے؟ پورا میڈیا پہیوں پہ چلتا رہا, پورا ڈپارٹمنٹ کے ڈپارٹمنٹ چلتے رہے. اور اس نے کون سا پاکستان سے باہر لے گیا؟ چند ٹکے آپ کو نظر آ رہے ہیں. دبئی میں پروگرام لانچ کر رہا ہے جہاں پہ دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا آپ کہہ لیں پراپرٹی فراڈ ہوا. ٹھیک ہے نا, اتنی بڑی فائنینشیل کرپشن ہوئی ہے. آپ اندازہ لگائیں پچھلے 20 سال کے اندر جو پراپرٹی ٹائکونز جو ہے نا دبئی میں نظر آتے ہیں, کسی کے اندر جرت ہے کہ بات کرے؟ سمجھ نہیں آتی یار. وہاں پہ اپنا ملک ریاض جا رہا ہے, اس کی ٹانگیں کھینچنی ہے. لیکن باقی جو ان سے ہے نا جنہوں نے بلینز نہیں, مور لائک ٹریلین ڈالر, یا اس سے تھوڑے سے زیادہ ہوں گے یا اس کے برابر ہوں گے, تھوڑے کم ہوں گے, صرف پراپرٹی کے اندر جو ہے نا پچھلے 20 سال کے اندر آپ دیکھیں کہ لوگوں کے غائب ہو گئے. ان کو سمجھ میں نہیں آیا کہ ہمارے ساتھ ہو کیا گیا. لیکن اسی دبئی کے اندر مجھے نہیں کہتے اچھا لگ رہا, لیکن یار آپ کو پاکستان کا نظر آ رہا ہے. وہ فائلیں تھیں جی, ایسے تھیں جی, ویسے تھیں جی. کون کروا رہا تھا اس وقت میں؟ کیوں آنکھیں بند تھیں؟ ولاگ لمبا ہو جاتا ہے جی, پھر آپ لوگ ناراض ہوتے ہیں, نہ لائک کرتے ہیں, نہ سبسکرائب کرتے ہیں, نہ شیئر کرتے ہیں, نہ کومنٹ کر کے بتاتے ہیں کہ یار بات سچ تھی. تکلیف میں ہوں آج کل پرسوں سے. اور میں نے ملک ریاض کے بارے میں پہلے بھی میں تھوڑی سی تنقید کر لیتا ہوں, لیکن یار کون سا دودھ کا دھلا ہوا ہے پاکستان میں؟ کسی ایک کو ڈپارٹمنٹ کو پرائیویٹ میں کوئی کام پاکستان کے اندر رشوت دیے بغیر نہیں ہوتا. فائلیں دبا کے بیٹھ جاتے ہیں. کسٹم کو دیکھیں آپ, ایف بی آر کو دیکھیں آپ, کسی کو بھی دیکھ لیں. کون سا یہاں پہ ایسا جو نا سسٹم بنا ہوا ہے؟ ماں سوائے چند طاقتور لوگوں کے, ان کے کام خود بخود ہو رہے ہوتے ہیں. بس وہ سوچتے ہیں, ظاہر کرتے ہیں, ارادہ کرتے ہیں, زبان سے بیان کرتے ہیں اور کام ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اللہ حافظ جی.